3 सालों में बारिश, उस बारिश के मौसम में क्या करते हैं? क्या उन 3 सालों में कभी मक्के में सर्दी नहीं आई होगी? उन 3 सालों में कभी सूरज नहीं निकलता होगा? बोलो, नबी के घर वालों ने 3 साल कैसे हैं? जब ये दिन हमारे घर तक पहुंचे। और आज उस दिन की हमें कोई कद्र नहीं है। आज हमारे घर की बेटियां दुपट्टों को मफलर बनाकर वलीमे में बेपर्दा जा रही, हमें एहसास नहीं। बताइए, हमारे घरों के अंदर सीरियल और फिल्मों के नाम पर अल्लाह को गाली दी जा रही है, एहसास नहीं। ये फिल्मों के डायलॉग के अंदर अल्लाह की जो गुस्ताखियां की जाती है उसका एहसास नहीं। गानों के अंदर जो कलमात कुफरिया बके जाते हैं उसका एहसास नहीं। अगर हुजूर का इश्क होता हमारे दिलों में सच्चा, हम सोचते कि जिस नबी ने 3 साल शाबे अबी तालिब की घाटी में गुजारा, हम गुनाह करें, उस नबी के दिल को तकलीफ पहुंचे। जब तुम फटी हुई पैंट पहनकर अपने रानों की नुमाइश करते होंगे, हुजूर के दिल पे क्या गुजरती है? हमारे नबी हमें देख रहे हैं। जब तुम गीबतें करते होंगे तो हुजूर के दिल पे क्या गुजरती है? जरा सोचो। और फिर हुजूर ने इतनी मेहनतें की है, हुजूर की मेहनतों के साथ साथ अहलुल बैत की मेहनत, सहाबा की मेहनत। आइए एक बात मैं आपको बताऊं, यह बात याद आ गई शाबे अबी तालिब ही की। हुजूर अलैहिस्सलाम अपनी शहजादी सैयदा फातिमा को उम्मे अबीहा कहते थे। उम्मे अबीहा, मुझे सैयदा के सारे अलकाब में सबसे ज्यादा पसंदीदा ये लक़ब है, उम्मे अबीहा। उम्मे अबीहा का मतलब क्या होता है? बाप की माँ। बाप की, हमेशा बाप की बेटी होती है, कोई बाप की माँ नहीं होती। लेकिन हुजूर सैयदा को, सैयदा फातिमा तो ज़हरा को बाप की माँ कह के पुकारते थे। ये लक़ब कब मिला सैयदा को? शाबे अबी तालिब में मिला। कैसे मिला? 4 बहनें थी और चारों हुजूर ही की शहजादियां थी। हमारे अकीदे में हुजूर की 4 शहजादियां हैं। तो तीनों बहनें बड़ी थी, सैयदा ज़ैनब बिनते मोहम्मद, रुक़ैया बिनते मोहम्मद, उम्मे कुलसुम बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 3 बहनें बड़ी थी और सबसे आखिरी में सैयदा फातिमा थी। तो हुजूर अलैहिस्सलाम के पास ये तीनों बहनें बैठ के कहती थी, बाबा अब हमसे भूख बर्दाश्त नहीं होती, बाबा हमसे ये तकलीफ देखी नहीं जाती, बाबा हमसे ये मुसीबतों से अब मुकाबला नहीं होता। तो हुजूर बेटियों की शिकायतों पे रो पड़ते थे। एक दिन अल्लाह के रसूल शाबे अबी तालिब उसी घाटी में किसी काम में मसरूफ थे, तो तीनों बहनों को लेकर सैयदा बैठ गई। हालांकि उम्र में सबसे कम थी, छोटी नहीं, सैयदा छोटी नहीं है, उम्र में कम है, उम्र में कम है, छोटी नहीं है, उम्र में सबसे कम है। तीनों बहनों को लेकर बैठ गई, कहने लगी, बहनों बाबा इतने ही अजियत और तकलीफ से गुजर रहे हैं, पूरे खानदान का दुख है, पूरे खानदान का गम है, पूरे खानदान की तकलीफ है, तुम लोग कैसे शिकायत कर कर के बाबा को फिर परेशान करती हो? देखो, तुम्हें भूख लगे ना, बाबा से नहीं कहना, मुझे कहना। तुम्हें कोई तकलीफ हो ना, बाबा से नहीं कहना, मुझे कहना। और जब बाबा आए ना तो झूठ मूठ की हंसी मुंह पे लाया करो ताकि बाबा को कोई तकलीफ ना हो। ये कह रही थी, हर दुख मुझसे कहो, मेरे बाबा को दुखी ना किया करो, मेरे बाबा के सामने लोग मुस्कुराया करे, हुजूर के दुख में इजाफा ना किया करे। जब ये बात कर रही थी मीटिंग करके बहनों से, हुजूर पीछे से चुपके से खड़े होकर सुन रहे थे और हुजूर की आंखों में आंसू थे। मेरी बेटी को मेरी इतनी फिक्र है जैसे किसी माँ को अपने बेटे की फिक्र होती है। तो हुजूर ने सीने से लगा के कहा, तू मेरी सिर्फ बेटी नहीं है, तू तो उम्मे अबीहा है, तू तो अपने बाबा की भी माँ है मेरी बेटी, तू तो अपने बाबा की भी माँ है। एक माँ अपने बेटे की जितनी फिक्र करती है, तुझे अपने बाबा की ऐसी फिक्र है। अब मुसलमानों में आपसे पूछना चाहता हूँ, 3-3 महीने चूल्हे का न जलना, सर पे पट्टी बांधने के लिए कपड़े का न होना, घर छोड़ करके दारे अरकम में कयाम करना, उसके बाद शहजादियों का तलाक पाना, उसके बाद 3 साल शाबे अबी तालिब के अंदर गुजारना। अब बताओ, हुजूर की इन मेहनतों का हमें एहसास है? अगर इस उम्मत
امت کو حضور کی محنتوں کا احساس ہو تو اصلاح معاشرہ کے جلسے کرنے کی ضرورت ختم ہو جائے، اس لیے کہ ایک امتی کے دل میں عشق ہوگا، جب بستر پہ سونے کو دل چاہے گا فجر کی نماز میں وہ سوچے گا نہیں میرے آقا نے بہت محنت سے یہاں تک نماز کو پہنچایا ہے، میں سو کر حضور کو تکلیف کیسے پہنچاؤں، حضور کو اذیت کیسے پہنچاؤں۔ اور ہر دور میں پھر صحابہ کرام ہو، اہل البیت ہو، سب نے حضور کی محنت کا احساس کرتے ہوئے دین کے لیے محنت کی۔ اور جب یہ ہندوستان کفرستان بنا ہوا تھا، پھر غریب نواز حضور کے حکم پر ہندوستان ہے۔ ایک بات آپ کو بتاؤں، یہ کوئی غریب نواز کوئی غریب آدمی نہیں ہے، یہ خراسان کے مالدار لوگوں میں ہے، ان کے باپ بہت والد بہت مالدار تھے۔ جب ترکہ بٹا ہے تو پنچکی اور باغ ان کے حصے میں ہے۔ اس دور میں کسی کے حصے میں انگور کا پورا باغ آنا کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں تھی۔ وہ چھوڑ کر مدینہ شریف گئے، اتنے بڑے عالم تھے کہ اس دور میں شیخ الاسلام کہلاتے تھے۔ شیخ الاسلام کا مطلب ہوتا ہے بہت بڑا، جو ہر ایک کو شیخ الاسلام کا لقب نہیں ملتا اسلام میں۔ یہ آج کل تو آسان ہو گیا ہے نا القاب ہونا، یہ ناظم لوگ بہت دلیر لوگ ہیں بیچارے، بہت کشادہ قلب لوگ ہیں، یہ بہت نوازتے ہیں۔ ہر مقرر علامہ ہے، ہر مقرر خطیب الہند ہے، ہر پیر شیخ المشائخ ہے، یہ بس آج۔ لیکن اس دور میں القابات بہت دیکھ دیکھ کر کے دیے جاتے تھے۔ پہلی بات تو چھوٹے لوگ بڑوں کو القاب دیتے ہی نہیں تھے، بڑے لوگ چھوٹوں کو القاب دیا کرتے تھے۔ جب سے چھوٹوں نے بڑوں کو القاب دینا شروع کیا ہے، قیامت سے پہلے قیامت ہے، اللہ رحم و کرم فرمائے۔ ایک بات میں آپ سے کہوں، کوئی القاب قبول مت کرو، اس لیے کہ سب سے بڑا لقب ہمارے پاس موجود ہے اور وہ حضور کی غلامی ہے۔ حضور کی غلامی کی نسبت سے بڑھ کر نہ زمین کے اوپر کوئی لقب ہو سکتا ہے، نہ زمین کے اندر کوئی لقب ہو سکتا ہے۔ اس سے بڑا بھی کوئی لقب ہے تو بتاؤ۔ حضور کی غلامی سے بڑا کوئی لقب نہ تھا، نہ ہے، نہ ہو سکتا ہے۔ ارے ان کی غلامی سلامت ہے تو فرشتے بھی قبر میں احترام کرتے ہیں، نکیرین کرتے ہیں، تعظیم میری فدا ہو کے تجھ پہ یہ عزت ملی ہے۔ حضور کی غلامی سے بڑی کوئی نسبت نہیں ہے، مگر یہ نسبت بھی تو قائم رہے۔ ارے ہم غلام کہہ رہے ہیں، پتہ نہیں وہ قبول بھی کرتے ہیں یا نہیں۔ ہم غلام کہہ رہے ہیں، پتہ نہیں وہ قبول کرتے بھی یا نہیں کرتے۔ مجھے لوگ جب القاب سے یاد کرتے، اللہ جانتا میرا ایمان لرزتا ہے، یہ کیا بول رہے ہیں میرے لیے۔ ہم تو اپنے آپ کو خوب جانتے ہیں، یہ پبلک ہم سے بہتر ہے، ان کے صدقے ہم بخشے جائیں، ورنہ ہم لوگوں کے لیے کیا ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا سب سے زیادہ عذاب قیامت کے دن کسی کو ہوگا تو مقرر لوگوں کو ہوگا، تقریر، ان کے ہونٹ آگ کی کینچی سے کاٹے جائیں گے جہنم میں، اور کہا جائے گا جو کہتا تھا اس پہ عمل کیوں نہیں کرتا تھا، لما تقولون ما لا تفعلون، جو کہتا تھا اس پہ عمل کیوں نہیں کرتا۔ ہمیں نہیں پتا ہم بخشے جائیں گے یا نہیں بخشے جائیں گے، اس لیے کہ ہمیں تو یہ خوف رلاتا ہے نا، جب نوح علیہ السلام کا بیٹا جہنم میں جا رہا ہوگا کنان کی شکل میں کہاں ہوگا۔ یہ تو اسٹیج کے کچھ شاعروں کی بہت دیدہ دلیری ہے جو آپ کو ایک بار سبحان اللہ کہنے پر بھی جنت کی ٹکٹ دیتے ہیں۔ یہ ہنسنے کی بات نہیں ہے، ان کا چہرہ دیکھو اور جنت میں جاؤ، اور ان کا چہرہ دیکھو اور جنت میں جاؤ۔ میں پوچھتا ہوں میرے بھائی، جن کے چہرے دکھا کے جنت بانٹ رہے ہو، کہ ان کے بھی ایمان پر خاتمے کی کوئی گارنٹی ہے اپنے پاس؟ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ جب روتی تھی اللہ کے خوف سے تو دوپٹہ ایسے نچوڑا جاتا تھا جیسے دھو کے پانی سے دوپٹہ نچوڑتے، آنسوؤں سے دوپٹہ نچوڑا جاتا تھا۔ جس کے بستر پہ قرآن نازل ہوتا ہے وہ اللہ کے خوف سے اتنا روئے، اور ہم جنتی، ہم جنت ایسا لگتا ہے لکھا کے لائے اللہ کی پناہ۔ بہرحال تو بات دور نکل گئی، میں کہہ رہا تھا شیخ الاسلام کا لقب تھا غریب نواز کی، شیخ الاسلام، اور مسجد نبوی میں بیٹھ کر آپ درس حدیث دیا کرتے تھے، اتنے بڑے محدث تھے حدیث کا درس۔ آج تو ولی کا مطلب ہے جو قبرستانوں میں بیٹھ کر کے چلم پی رہے ہیں، مطلب وہ ولی لوگ ہیں، 10 انگلیوں میں انگوٹھیاں مطلب وہ ولی لوگ ہیں، بھنگ پی رہے مطلب وہ ولی لوگ ہیں، کالے پیلے کپڑے پہنے مطلب وہ ولی لوگ ہیں۔ نادانو،
जो लोग इनकार करने पर आए वो गौस और ख्वाजा को भी नहीं मानते, और जो मानने पर आए इतने दीदा दिलेर हो गए कि नशा करने वालों को भी बाबा वली और पहुंचा हुआ कह रहे हैं, जो नमाज नहीं पढ़ते उनको भी पहुंचा हुआ कह रहे। कुछ तो हया करो। अरे कभी किसी दोस्त को भी देखा है कि वो दोस्त के घर नहीं जाता? किसी दोस्त को भी देखा है कि दोस्त